अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप सबको मेरे चैनल सिराते मुस्तकीम पर खुश आमदीद। ये 4 कमरों और बड़े से सहन वाला एक घर है। यहाँ जहाँ आरा बेगम अपने 2 बेटों और उनके बीवी बच्चों के साथ रहती हैं। बड़े बेटे फुरकान अपनी बीवी और 2 प्यारी सी जुड़वा बेटियों के साथ ऊपर की मंजिल में रहते हैं और फराज अपनी बीवी शाइस्ता और 3 बेटों शुजा, दानिश और बिलाल के हमरा रहते थे। जहाँ आरा बेगम नीचे रहती थीं। अरसा हुआ दानिश के फौजी दादा दौराने जंग शहीद हो चुके थे। दादी जहाँ आरा बेगम फ़ख्र से बताती थीं कि मैं एक शहीद की बेवा हूँ। उन्होंने अपने दोनों बेटों को मरहूम शौहर की ख्वाहिश पर फौज में ही भर्ती करवा दिया था। इनका कहना था कि ज़िंदगी एक ही बार मिलती है, अगर उसे अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया जाए तो इससे बढ़कर खुशनसीबी और क्या होगी। एक दिन शुजा और बिलाल स्कूल से घर आए तो उन दोनों के मुंह फूले हुए थे। शाइस्ता बेगम ने आगे बढ़कर पूछा, क्या हुआ? क्या स्कूल से मार खाकर आ रहे हो? शुजा बोला, अम्मी जान, आप दानिश को समझा कर स्कूल भेजा करें, वो रोज़ाना हमारी बेइज्जती करवा देता है। बिलाल ने भी इसकी हाँ में हाँ मिलाई। अम्मी ने पूछा, मगर हुआ क्या है और दानिश कहाँ है? शुजा ने बताया, सुबह हम स्कूल पहुँचे तो गेट के पास एक मैली कुचैली सी बुढ़िया बैठी हुई थी। उसके कपड़े भी गंदे और बदबूदार थे। दानिश ने उसे देखा तो फौरन अपना लंच बॉक्स निकाला और बुढ़िया के हवाले कर दिया। सारे बच्चे उस पर हंस रहे थे। सबने दानिश का खूब मजाक उड़ाया, जिसकी वजह से हम भी शर्मिंदा हुए। शाइस्ता बेगम को भी गुस्सा आ गया और वो बोली, आने दो ज़रा इसे, इसके तो मैं खूब कान खींचूंगी। चलो तुम दोनों कपड़े बदलो, मैं खाना लगा रही हूँ। ये कहकर वो किचन में चली गई। थोड़ी देर बाद दानिश घर आ गया। बिलाल ने ऊंची आवाज़ में कहा, आ गए लाट साहब। शाइस्ता बेगम ने कमरे में दाखिल होते ही दानिश से पूछा, क्यों भाई, ये मैं क्या सुन रही हूँ? तुम्हें हमारी इज्जत का ज़रा एहसास नहीं है? इतने महंगे स्कूल में तुम्हें पढ़ाने का कोई फ़ायदा है भी या नहीं? दानिश हैरत से उन्हें देख रहा था। मगर मैंने क्या किया है अम्मी जान? शुजा ने तंजिया अंदाज में कहा, मासूम तो ऐसे बन रहे हो जैसे तुमने कुछ किया ही ना हो। दानिश समझ गया कि सुबह वाली बात यहाँ भी पहुँच गई है। उसने कहा, ओहो अम्मी, मैंने कोई गलत काम तो नहीं किया। किसी मजबूर की थोड़ी बहुत मदद करने से हमारा क्या जाता है? शाइस्ता बेगम ने तिनक कर कहा, लेकिन खुद तो भूखे रहे ना। मैंने जो किया सही किया है। ये कहकर दानिश अपने कमरे में चला गया। दानिश ने इख्तिजाजन दोपहर का खाना नहीं खाया। जब लाख कहने पर भी वो रात के खाने के लिए नहीं आया तो जहाँ आरा बेगम ने सबको डांटा कि क्यों दानिश के पीछे पड़ गए हो। फिर खुद जाकर अपने हाथों से निवाले बना बना कर खाना खिलाया। खाना खाकर दानिश दादी की गोद में सर रख कर लेट गया। दादी प्यार से इसका सर सहलाने लगी। दानिश ने पूछा, दादी, क्या ज़रूरतमंदों की मदद करना बुरी बात है? दादी ने उसकी पेशानी चूम ली और बोली, नहीं मेरे बच्चे, ये तो बहुत अच्छी बात है। तुम बहुत अच्छा करते हो जो दूसरों के काम आते हो। तुम किसी की परवाह मत करो, लोग तो पता नहीं क्या क्या कहते रहते हैं। दादी के समझाने पर दानिश पुरसुकून हो गया। वो बचपन से ही ऐसा था, हर किसी के काम आकर उसे बड़ा सुकून मिलता। मगर उसके दोनों भाई इस बात पर उसे अम्मी से डांट पड़वाते थे, मगर वो फिर भी बाज नहीं आता। इसी तरह दूसरों की मदद करते और तालीमी मैदान में कामयाबी के साथ आगे बढ़ते हुए दानिश जवान हो गया। उसके वालिद रिटायर हो चुके थे। दानिश की आदतें और मिजाज अब भी वैसा ही था। शुजा, बिलाल और दानिश ने अपनी अपनी तालीम मुकम्मल कर ली थी और अब वो अच्छी नौकरी की तलाश में थे। शुजा और बिलाल को अपनी तालीम पर बहुत गरूर था।
اس وجہ سے وہ چھوٹی موٹی نوکریاں خاطر میں نہیں لاتے تھے، جبکہ دانش کا نظریہ مختلف تھا۔ وہ کہتا تھا کہ شروعات ہمیشہ تھوڑے سے ہی ہوتی ہے، انسان زینہ بزینہ چڑھ کر ہی اوپر پہنچتا ہے، اور جو لوگ ایک ہی چھلانگ میں اوپر پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں وہ اپنے مقصد میں کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ دانش کے والد کو ریٹائرمنٹ پر جو روپے ملے تھے وہ سب دادی کی بیماری پر خرچ ہو گئے، جس کی وجہ سے وہ کوئی کاروبار بھی نہ کر سکے تھے۔ گھر میں مالی تنگی ہونے لگی۔ تب ایک دن دانش نے کہا، امی جان، اگر آپ اجازت دیں تو میں ٹیکسی چلا لوں؟ میرے ایک دوست کے پاس ٹیکسی ہے، میں اس سے ٹیکسی لے کر چلا لوں گا۔ شجاع نے تیز آواز میں کہا، کوئی ضرورت نہیں ہے، ویسے ہی تمہاری وجہ سے ہمیں اتنی شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے، اور اب تم ڈرائیوری کر کے خاندان میں ہماری ناک کٹواؤ گے۔ بلال نے بھی شجاع کی تائید کی۔ بلال کی امی بے بسی سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ کہتی بھی تو کیا کہتی، کیونکہ یہ سب انہی کی تربیت کا نتیجہ تھا۔ کچھ دن اور گزر گئے۔ دانش، شجاع اور بلال روزانہ نوکری کی تلاش میں جاتے مگر مایوس لوٹ آتے۔ آخر نوبت یہاں تک آ گئی کہ ایک وقت میں دال پکتی تو 2 وقت چلانی پڑتی۔ آخر ایک دن شائستہ بیگم بے بسی کے عالم میں فراز صاحب کے سامنے رو پڑی۔ میں کیا کروں، کہاں سے پکاؤں؟ اب تک تو میں نے اپنا زیور وغیرہ بیچ کر گھر چلایا، مگر اب تو ذرا بھی پیسے نہیں ہیں۔ ان کی باتوں سے فراز صاحب بھی دکھی ہو گئے اور بولے، بیگم، سمجھ میں نہیں آتا کہ ہمارے گھر کو کس کی نظر لگ گئی ہے، اب تو کسی سے ادھار مانگتے ہوئے بھی شرم آتی ہے۔ وہ دونوں اس بات سے بے خبر تھے کہ دانش ان کی باتیں سن رہا ہے۔ اچانک دانش نے ایک فیصلہ کیا اور باہر نکل گیا۔ رات کے 1 بجے لوٹا تو فراز صاحب اور شائستہ بیگم نے اسے خوب ڈانٹا۔ شجاع اور بلال بھی باتیں سنا رہے تھے کہ ہم نوکریاں ڈھونڈ رہے ہیں اور یہ صاحب آوارہ گردی کر رہے ہیں۔ دانش نے چپ چاپ سب کی باتیں سنی اور پھر جیب میں سے 100 کے 3 نوٹ نکال کر ماں کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ وہ سب حیران رہ گئے کہ اس کے پاس پیسے کہاں سے آئے، کیونکہ وہ تو بس کے کرائے کے لیے بھی ماں سے پیسے مانگتا تھا۔ شائستہ بیگم نے شک بھری نظروں سے اسے گھورتے ہوئے کہا، کہاں سے آئے یہ نوٹ؟ کہیں چوری تو نہیں کی؟ دانش نے سعادت مندی سے سر جھکا کر کہا، امی جان، یہ پیسے میری حلال کی کمائی کے ہیں، میں نے ٹیکسی چلا کر یہ پیسے کمائے ہیں، اور جب تک مجھے کوئی نوکری نہیں مل جاتی میں یہ کام کرتا رہوں گا، کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محنت کرنے والے کو پسند فرمایا ہے۔ فراز صاحب نے آگے بڑھ کر دانش کو گلے سے لگا لیا اور کہا، مجھے فخر ہے تم پر، اللہ تمہاری جیسی اولاد سب کو دے۔ شجاع اور بلال شرمندہ ہو گئے۔ آج انہیں اپنی غلط سوچ کا بہت احساس ہوا۔ گھر میں اتنی تنگی ہو گئی، مگر بہترین کی تلاش میں وہ بہتر بھی چھوڑتے چلے گئے۔ اگر وہ کوئی چھوٹی موٹی نوکری کر بھی لیتے تو کم از کم آج ان کے پاس تجربہ تو ہوتا۔ کچھ ہی دنوں بعد بلال اور شجاع نے بھی مناسب سی نوکریاں تلاش کر لیں۔ پھر ایسا وقت بھی آ گیا کہ اپنے ماں باپ کی دعاؤں کی طفیل وہ ترقی کے زینے چڑھتے چلے گئے۔ دیر سے ہی صحیح، مگر ان کی سمجھ میں آ گیا تھا کہ قطرہ قطرہ کر کے دریا بھی بن سکتا ہے۔